नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आयत नंबर 262 से देखें। कल बात हो रही थी खर्च की कि अल्लाह ताला ने क्या कहा कि अल्लाह ताला के रास्ते में अपने माल खर्च करो। जो कोई अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है तो अल्लाह ताला उसको इतना बढ़ा देते हैं 700 गुना उसको मल्टीपल, उसका आप समझ लीजिए उसको 700 गुना आप उसको मल्टीप्लाई कर दे, इतना अल्लाह ताला उसको बढ़ा देते हैं। इतना प्रॉफिट तो दुनिया में कहीं भी किसी भी सीजन में किसी भी सेल में आपको नहीं मिल सकता कि आप खर्च करें और आपको इतना ज्यादा मिले, उसके इतना कई गुना ज्यादा उसको बढ़ा चढ़ाकर आपको मिल जाए, हो ही नहीं सकता ऐसा। बल्कि अल्लाह ताला के यहाँ जब आप अल्लाह ताला को कर्ज देते हैं, अल्लाह ताला के पास आप खर्च करते हैं, तो अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करते हैं, तो अल्लाह ताला कई गुना बढ़ा चढ़ाकर उसको आपको देते हैं। फिर अल्लाह ताला ने उसकी मिसाल दी कि किस तरह 700 गुना उसको बढ़ा देते हैं और जिसके लिए चाहे अल्लाह ताला जितना भी बढ़ा दे, यानी इससे ज्यादा भी अल्लाह ताला बढ़ा सकते हैं। अब फिर इस आयत में देखिए खर्च के ही बारे में, मसलू मिसाल, अल्लज़ीना वो लोग जो युनफिकूना खर्च करते हैं, अनफका युनफिकू से बना है खर्च करना, जो लोग खर्च करते हैं फी सबील अमवालहुम अपने माल, माल की जमा अमवाल, अमवालहुम उनके माल यानी अपने माल, फी सबीलिल्लाह, फी मतलब में, सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में, तुम्मा फिर ला युद्बिऊना नहीं वो पीछे लाते, नहीं वो पीछा करते, नहीं वो पीछे लाते। इत्तबा से बनाए, इत्तबा क्या कर, इत्तबा का मतलब क्या होता है? पीछे लाना, फॉलो करना, चलना, किसी के पीछे चलना, तो या किसी के पीछे लाना। तो यहाँ पर किससे बना ये फेले माजी अतबा, और इसका फेले मुजारे युतबिऊ, और इसका अम्र अतबी, और इसके रूट लेटर्स हैं ता बा ऐन, तबा पीछे लाना, और नहीं वो पीछे लाते माँ जो अनफकू उन्होंने खर्च किया। ये क्या है? फेले माजी, अनफका अनफकू उन सबने खर्च किया, मन्नन एहसान जताकर, मन्नन एहसान जताकर, मन्नन कहते हैं एहसान जताने को, मीम नून नून इसके रूट लेटर्स हैं, और एहसान या नुकसान दो मायने इसके आते हैं इसमें, ठीक है, लघवी मायने इसके दो आते हैं। और भारी वजन को भी मन कहते हैं, जो भारी वजन होता है ना उर्दू में उसको मन कहा जाता है, उसके लिए भी मन आता है। तो यहाँ पर क्या करना है हमें? एहसान जताना, नहीं वो पीछे लाते जो अनफकू उन्होंने खर्च किया, मन्नन एहसान, एहसान जतलाना, वला और ना ही अजन तकलीफ देना। अजन, अजन में क्या आता है? जो भी अजियत हो, चाहे वो जिस्मानी हो या वो माली हो या इमोशनली किसी को अजियत देना या फिजिकली किसी को अजियत देना, किसी भी तरीके से वो अजन में आ जाता है। लहुम उनके लिए, अजरुहुम उनका अज्र है, अजरुहुम उनका अज्र है, देयर रिवॉर्ड, इंदा रब्बिहिम उनके रब के पास, वला और नहीं, खौफुन खौफ होगा, अलैहिम उन पर, वला हुम और ना ही वो सब, यहज़नून गमगीन होंगे, हजीना यहज़नून से बना है, और ना ही वो सब गमगीन होंगे। ठीक है, अब इसमें देखिए, अब अल्लाह ताला ने हमें ये बताया कि आप लोगों को खर्च करना है, यानी ईमान वालों को, जो लोग ईमान लाते हैं, अल्लाह ताला पर यकीन करते हैं, उनके लिए बार बार ये आयतें आ रही हैं कि अल्लाह ताला के रास्ते में उन लोगों को खर्च करना है। अब देखिए, शैतान जो है हमारा खुला दुश्मन है। शैतान हमें जो है आगे बढ़ने देना नहीं चाहता। जब भी हम खर्च करने के बारे में सोचते हैं तो वो ये सोचता है अभी तो इतना सारा इसको दे दिया, इतना सारा इसको दे दिया, अभी हम यहाँ पर दे देते हैं, अभी हम यहाँ पर दे देते हैं। बहुत सारी जगहें जहाँ पर हम खर्च करते हैं, अब कहाँ कहाँ खर्च करें,
یا ساری ذمہ داری ہماری ہے، یا جو ذمہ داری لے لی اس کو پہلے اسی میں خرچ کر لیں، بعد میں دیکھا جائے گا. اس طرح کے خیال شیطان ہمارے دل میں ڈالتا ہے. اور ایک اور طریقہ اس کا اور ہوتا ہے، جیسے کہ پچھلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو، بے شمار اجر بتایا اس کا. لیکن جب ہم نیکیاں کرنا شروع کرتے ہیں تو شیطان بالکل خاموش رہتا ہے. جب بہت زیادہ نیکیاں کر لیتے ہیں اور سیٹسفائی ہونے لگتے ہیں کہ ہم اچھے کام کر رہے ہیں تو شیطان ایک جھٹکے میں آتا ہے اور ہماری ساری نیکیاں ضائع کر دیتا ہے. کچھ اس طرح ہمارے دل میں خیال ڈالتا ہے کہ ہماری ساری نیکیاں جو ہیں وہ ضائع ہو جائیں. اور پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ اتنے رحمان ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتے ہیں. وہ ہمیں یہ بھی بتا رہے ہیں کہ تمہیں اپنی نیکیاں ضائع نہیں کرنی. یعنی اگر آپ جو ہیں اللہ کے راستے میں خرچ کر رہے ہو، اللہ کے راستے میں دے رہے ہو، تو پھر اس کو ضائع نہیں کرنا، کیونکہ شیطان ہر وقت تمہارے پیچھے لگا ہوا ہے اور وہ یہ سوچتا ہے کہ کس طرح میں اس کی نیکیاں ضائع کر دوں. اس نے جو ہے اتنا خرچ کیا، مجھے اس کو خراب کرنا ہے، اس کے خرچ کو مجھے ضائع کرنا ہے. تو وہ ایسے ایسے طریقے دل اور دماغ میں لے کر آتا ہے کہ وہ سب ایک جھٹکے میں زیرو ہو جاتا ہے. تو پھر دیکھیں اس میں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ کس طرح مال ضائع ہوتا ہے. پہلا احسان جتا کر اور دوسرا تکلیف دے کر. اس کے اندر ہے نا، چاہے آپ اسے انڈر لائن کر لیں، منن اور اذن کو احسان جتا کر اور تکلیف دے کر. دو چیزیں ہم جب کر لیتے ہیں تو ہمارا سارا کیا دھرا جو ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے. جتنا مال اللہ کے راستے میں لگاتے ہیں وہ سب ضائع ہو جاتا ہے. احسان جتانا، جیسے جب ہم کسی کی مدد کرتے ہیں تو اس پر احسان جتانا شروع کر دیتے ہیں. یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم نے جو بھی کیا وہ اللہ تعالیٰ کے لیے کیا، ہم نے بندوں کے لیے نہیں کیا، ہم نے اللہ کے لیے کیا، اور ہمیں اس کا بدلہ صرف اور صرف اللہ سے چاہیے. لیکن ہمارے دل میں یہ آتا ہے، اچھا میں نے اس کے اوپر احسان کیا، اب یہ میرے اوپر اتنا بھی خرچ نہیں کر سکتی، یا یہ میرے لیے اتنا بھی نہیں کر سکتی، یہ میرے لیے اتنا بھی نہیں کر سکتا، میں نے اس کو اتنا کچھ کیا. اب جیسے ہم اپنے رشتہ داروں کے لیے بہت کرتے ہیں، ان کی مدد کرتے ہیں، ہم کس کے لیے کرتے ہیں؟ ہم اللہ تعالیٰ کے لیے کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے کرتے ہیں. لیکن جب وہ ہمارے اگینسٹ ہو جاتے ہیں، ہم سے فرنٹ ہو جاتے ہیں، یا ہماری لڑائی ہو جاتی ہے، تو پھر ہمارے دل میں ایک دم خیال آتا ہے، اچھا اس وقت میں نے اس کو اتنا دیا تھا، میں نے اس کے بچوں پر خرچ کیا، میں نے اس کو پڑھایا، میں نے اتنے کام کیے، اور یہ دیکھو میرے سے کس طرح لڑائی کر رہا ہے، دیکھو یہ میرے سے کیسی آواز میں باتیں کر رہا ہے. اس طرح کے خیال ہمارے دل میں اگر آ گئے تو وہ مال ہمارا ضائع، کیونکہ ہمیں اس سے بدلہ تھوڑی چاہیے، یہ تو بدلہ ہو گیا. اگر ہم نے اسے دیا ہے اور ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ وہ مجھ سے اچھے سے بات کرے، وہ مجھے جو ہے جھڑکے نہ، وہ میری عزت کرے، تو یہ کیا ہو گیا؟ یہ تو پھر احسان جتانا ہو گیا. یعنی ہم اس سے بدلہ چاہ رہے ہیں اور احسان بھی جتا رہے ہیں اس کے اوپر. تو اور یہی ہوتا ہے احسان جتانا، یعنی پیچھے اس کے لا رہے ہیں منن. اور پھر دوسرا تکلیف دینا. اذیت دینا کیا ہوتا ہے؟ لوگوں میں ذکر کرنا کہ ہم نے اس کی مدد کی، تاکہ وہ جو ہے لوگوں کے سامنے شرمندہ ہو جائے. اور جبکہ دیکھیے صحابہ کرام کیا کرتے تھے، صحابہ کرام جو تھے جب وہ کسی کو کچھ قرض بھی دیتے تھے یا کسی کے اوپر خرچ کرتے تھے، جو بھی اس کو دیتے تھے صحابہ کرام اس کے سامنے نہیں جاتے تھے، کہیں ایسا نہ ہو مجھے دیکھ کر وہ شرمندہ ہو جائے. تو اتنا زیادہ خیال رکھتے تھے صحابہ کرام کہ اس کے سامنے تک نہیں جاتے تھے کہ ایسا نہ ہو کہ یہ شرمندہ ہو جائے. اور پھر جس پر ہم خرچ کرتے ہیں اس پر اپنی مرضی چلانا. ٹھیک ہے، اگر دنیا کے فائدے کے لیے کیا ہوگا تو اس کا فائدہ دنیا میں مل جائے گا، لیکن اگر آخرت کے لیے کیا ہوگا تو پھر اس کے لیے ہمیں بہت کچھ کرنا پڑے گا. اس کے لیے ہمیں کسی کو تکلیف بھی نہیں دینی. یا آپ لوگوں کے بیچ میں بیٹھ کر اس کا ڈسکشن کریں کہ میں نے اس کو اتنا دیا، میں نے اس کو اتنا دیا، اور جگہ جگہ ڈسکشن کر رہے ہیں آپ اس کے بارے میں، تو اس سے اس انسان کو اذیت پہنچتی ہے، تکلیف پہنچتی ہے. اور پھر یہ تیسرا یہ کہ ان دونوں میں ریاکاری شامل ہو جانا اور دکھاوا. جو دکھاوا ہوتا ہے، ریاکاری ہوتی ہے کہ دیکھو میں نے تو اتنا کیا، اور آپ بتا رہے ہیں لوگوں کو، احسان جتا رہے، تو وہ بھی کیا ہوگا؟ آپ کا ضائع، یعنی ہمارا شیطان اس کو ضائع کر دیتا ہے. تو یہ سب اگر ہم خرچ کر رہے ہیں تو ہمیں ان سب کاموں سے بچنا ہے. ہمیں یہ کام نہیں کرنے، ہمیں ریاکاری نہیں کرنی، کسی کو تکلیف نہیں دینی، اذیت نہیں دینی، احسان نہیں جتانا. اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں ہمیں کہ شیطان ایسے ایسے کرے گا، تمہارے سامنے آئے گا، لیکن تمہیں اس سے بچ کر رہنا ہے، تمہیں اس کی چالوں میں نہیں آنا. اب دیکھیے صحابہ کرام نفل نمازیں بھی پڑھتے تھے نا، تو اپنے گھروں میں پڑھتے تھے تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے. تو آپ کی عبادتیں اور آپ کا نیکی کا کام اللہ اور آپ کے بیچ میں رہنا چاہیے، کسی اور کے سامنے نہیں آنا چاہیے، کیونکہ ہم صرف اور صرف اللہ کے لیے وہ کام کر رہے ہیں. اور پھر
اس کے علاوہ دیکھیے، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم تو دکھاوا نہیں کرتے. کیا ہم اپنے آپ سے کوشچن کریں، کیا واقعی میں دکھاوا نہیں کرتی؟ واقعی ایسا ہے؟ کیا یہ ریئلٹی ہے کہ میں دکھاوا نہیں کرتی؟ اگر ہم اپنے آپ پر غور کریں گے تو ہم بہت دکھاوا کرتے ہیں. ہمارا سب سے زیادہ دکھاوا تو شادی بیاہ میں ہی نظر آ جاتا ہے کہ جب ہمیں اپنے گھر میں شادی کرنی ہوتی ہے، اتنا زیادہ اس میں پیسہ خرچ کرتے ہیں، اتنا زیادہ جمع پونجی پوری کی پوری اسی میں لگا دیتے ہیں. اور پھر دہیج دینے میں ہم اتنا دکھاوا کرتے ہیں کہ سامنے والا کیا سوچے گا. اور ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم تو اپنی بیٹی کو تحفے دے رہے ہیں، نام ہم یہ رکھ دیتے ہیں. کیا وہ واقعی تحفے ہوتے ہیں؟ اتنا خرچ ہوتا ہے، اتنا دکھاوا ہوتا ہے شادی میں ہی کہ ہم اپنی ساری نیکیاں اسی میں ضائع کر دیتے ہیں. یہ دکھاوا ہوتا ہے. ہم اتنا ریسیپشن کر رہے ہیں، اتنے اس میں خرچ کر رہے ہیں، لوگوں کو اتنا دکھا رہے ہیں کہ دیکھو کتنا بہترین ہوا. یہ سب دکھاوا ہے اور یہ ساری نیکیاں ضائع کر دیتا ہے ہماری. تو ان سب باتوں پہ ہمیں غور اور فکر کرنا ہے. ان سب کے ایسا تو نہیں کہ ہم دکھاوا کر رہے ہیں اور اپنا سب کچھ ضائع کر رہے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا اگر وہ لوگ ایسا کریں گے، یعنی اللہ کے راستے میں خرچ کریں گے، نہ تو احسان دکھائیں گے، نہ کسی کو تکلیف دیں گے، تو ان کے لیے ان کے رب کے پاس بہت اجر ہے. اور کیسا اجر؟ نہ تو ان پر کوئی خوف ہوگا، نہ وہ غمگین ہوں گے. یہ جو آیت ہے نا، نہ تو ان پر کوئی خوف ہوگا، نہ وہ غمگین ہوں گے، یہ آیت کیسی ہے؟ قیامت کے دن ہر کوئی اتنا خوف میں ہوگا، اتنا پریشان حال میں ہوگا، کیونکہ کسی کو یہ نہیں پتا ہوگا پتہ نہیں میری نیکیاں قبول ہوں گی بھی یا نہیں ہوں گی. کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے، جس میں ذرا بھی کھوٹ ہوگا، جس عبادت میں کسی میں بھی ریاکاری ہو یا کچھ بھی ہو، تو اس کو اللہ تعالیٰ قبول نہیں کریں گے. اس وقت صرف ڈر ہی ڈر ہوگا، بے چینی کا عالم ہوگا، بہت پریشان ہوں گے. اس وقت اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو سکون میں رکھیں گے، پریشانی نہیں ہوگی ان کو، نہ تو کوئی خوف ہوگا، نہ کوئی غم ہوگا. پھر آگے دیکھیں اللہ تعالیٰ 263 آیت میں کیا کہہ رہے ہیں؟ قول مطلب بات، معروف اچھی بات کہنا، مطلب کہنا اپنی طرف سے لگائیں گے بات کو پورا کرنے کے لیے، سینٹینس پورا کرنے کے لیے. قول معروف، اچھی بات کہنا، وہ مغفرت، اور معاف کر دینا، مغفرت کرنا، خیر بہتر ہے، معاف کرنا بہتر ہے، من صدقۃ اس صدقے سے، یتبعوها اس کے پیچھے ہو، یتبعو اتباع سے بنائیں، یتبعو پیچھے آئے، ہاں اس کے اذن کوئی تکلیف، واللہ اور اللہ غنی بے نیاز ہیں، حلیم بہت بردبار ہے، بے نیاز ہے بہت بردبار ہے. یعنی اس میں دیکھیں صدقہ دینا اچھی بات ہے، ٹھیک ہے، لیکن مان لیں کوئی ہمارے گھر کے دروازے پر آیا، اس نے مانگنا شروع کرا، ہم نہیں دے رہے ابھی، یا ہم کسی کام میں مصروف ہیں، یا پھر جو ہے دے نہیں پا رہے ہیں، یا اتنی حیثیت نہیں ہے کہ کسی کو دے پائیں، جو بھی مانگنے والا آیا، تو اس کے بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ اپنی نیکیوں کو کسی بھی طرح ضائع مت کرنا. اگر اس کو منع کرنا پڑے تو اچھے انداز میں منع کرنا، اور اس کو معاف کر دینا. اس کو جھڑکنا نہیں کہ چلو آگے چلو، ہمارے پاس نہیں ہے، روز آ جاتے ہو، اس طرح کی باتیں کرنا، ٹھیک ہے، اور اس کو جھڑک دینا اور اس سے تکلیف دے الفاظ میں بات کرنا، ایسا نہیں کرنا، بلکہ بھلی بات کہنا اور بخشش، اس کو معاف کر دینا، یہ بہتر صدقہ ہے. ہمیں چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو بھی، یعنی جو بھی ہم نیکی کر رہے ہیں اس کو ہمیں چھوٹا نہیں سمجھنا. اگر مان لیجیے کسی کو دیکھ کر، اگر میں اپنے بھائی کو دیکھ کر اسمائل پاس کر دیتی ہوں تو وہ جو ہے نیکی ہے، اس کو بھی چھوٹا نہیں سمجھنا، اس کے لیے بھی وہ بھی ایک صدقہ ہے کہ آپ نے اپنی اسمائل سے دوسرے کو خوش کر دیا، اپنے بھائی کو خوش کر دیا، اپنے رشتے دار کو خوش کر دیا. تو آپ کو کوئی نیکی آپ چھوٹی نہ سمجھیں. اگر آپ کسی سے اور جو آپ کو مانگنے والا آئے یا جس کو آپ نہیں دینا چاہتے تو اس کو بھلے طریقے سے منع کر دینا، یہ بھی ایک صدقہ ہے. اور یہ بہتر ہے اس صدقے سے جس کے پیچھے ہو تکلیف، یعنی آپ بہت خرچ کر رہے ہیں، بے شمار خرچ کر رہے ہیں، لوگوں کو دے رہے ہیں اور اس کو ستا بھی رہے ہیں، احسان بھی جتا رہے ہیں، تکلیف بھی دے رہے ہیں، ستا بھی رہے ہیں، تو اس سے بہتر کیا ہے کہ اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ اچھی بات کہیں اور مغفرت کر دیں، یہ بہتر چیز ہے. واللہ اور اللہ غنی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے پاس تو بے شمار خزانے ہیں، بس اللہ تعالیٰ ہمیں آزما رہے ہیں دے کر کہ کون میری محبت میں دیتا ہے اور کون نہیں دیتا، اور کون کس قدر دے سکتا ہے. جو اللہ سے محبت کرتے ہیں وہ اللہ کے راستے میں بہت دیتے ہیں. اور اللہ حلیم ہے. حلیم کیا ہوتا ہے؟ حلیم کون سی صفت ہوتی ہے؟ کہ وہ جو غصہ آنے پر بھی غصہ نہ دکھائے،
ہم دن رات اللہ تعالیٰ کی جو ہے نافرمانیاں کرتے رہتے ہیں، لیکن وہ ہمیں فوراً پکڑتا نہیں ہے، ہمیں موقع دیتا ہے تاکہ ہم خود سدھر جائیں، تاکہ ہم جو ہے ہمیں سمجھ میں آ جائے، ہم قرآن کو غور کریں، پڑھیں، اللہ تعالیٰ کی باتوں پر غور کریں، حدیثوں پر غور کریں، اور ہمیں سمجھ میں آ جائے، ہم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں۔ اللہ تعالیٰ فوراً نہیں پکڑتے، اللہ تعالیٰ حلیم ہے، میچور ہیں، بردبار ہیں۔ پھر آگے دیکھیں، یا اور پھر اس میں دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 لوگوں سے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بات نہیں کریں گے، نہ ہی اس کی طرف نظریں کریں گے، نہ ہی اس پر رحمت کریں گے۔ پہلا، جو دے کر احسان جتانے والا ہو، دوسرا ٹکنوں سے نیچے تہبند لٹکانے والا، تیسرا اپنے سودے کو جھوٹی قسم کھا کر بیچنے والا۔ یہ 3 لوگ ایسے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بات بھی نہیں کریں گے۔ پھر اسی طرح حدیث میں بھی آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نیکی کی کسی بھی چیز کو حقیر نہ سمجھو، یعنی چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو بھی تم چھوٹا مت سمجھو، حقیر مت سمجھو، چاہے وہ تمہارا اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ مسکرا کر بات کرنا ہی کیوں نہ ہو۔ اگر آپ نے اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ مسکرا کر بات کری تو یہ بھی بہت بڑی نیکی کا کام ہے۔ پھر دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر شخص کے لیے صدقہ ضروری ہے۔ پھر صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، اگر کسی کے پاس مال نہ ہو تو وہ کیا کرے؟ آپ نے فرمایا، وہ ہاتھ سے محنت کر لے، خود بھی فائدہ اٹھائے اور دوسروں کو بھی دے۔ پھر صحابہ نے کہا، اگر وہ یہ بھی نہ کر سکے تب کیا کرے؟ تو آپ نے فرمایا، وہ اچھی بات پر عمل کرے اور بری بات سے بچے، یہ بھی صدقہ ہے۔ یعنی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کماتے نہیں ہیں، ان کے پاس خرچ کرنے کے لیے نہیں ہوتا، لیکن وہ ہاتھ کی محنت سے کر سکتے ہیں، کسی کی ہیلپ کر دی، کوئی مجبور ہے، کوئی پریشان ہے، اس کی مدد کر دی، کسی بھی طرح آپ مدد کر دیں، اپنی اسکل، آپ کے پاس کوئی اسکل ہے، آپ اسی سے کسی کی مدد کر دیتے ہیں تو وہ صدقہ ہوتا ہے، کسی بھی طرح مدد کر دیں تو وہ صدقہ ہوتا ہے۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، کون سا صدقہ افضل ہے، یعنی سب سے بہترین صدقہ کون سا ہے؟ آپ نے فرمایا، تنگ دست جو اپنی محنت میں سے صدقہ کرے، پہلے ان کو دے جن کی ضرورت پوری کرنا اس کے ذمہ ہے، یعنی کوئی غریب ہے، غریب اپنے گھر والوں کی ضرورت پوری کر دیتا ہے، اس کے بعد تھوڑے سے میں بھی وہ صدقہ کر دیتا ہے، وہ صدقہ سب سے بہتر ہے، اچھا ہے۔ اور ہم مالدار ہونے کے باوجود بھی دیتے ہیں، پھر کوئی اور مانگنے آ جاتا ہے تو کیا سوچتے ہیں، ابھی تو یہ کام ہے، ابھی تو ہمارا اتنا نقصان ہو گیا، ابھی ہمارا یہ ہو گیا، ابھی ہمارا وہ ہو گیا، بہت بے شمار باتیں پھر سوچنے لگتے ہیں۔ آگے دیکھیں آیت نمبر 264، یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو۔ اب دیکھیے یہاں پر ایمان والوں کو حکم دیا جا رہا ہے، میں نے آپ کو بتایا جب بھی ایمان والوں کی بات ہو فوراً الرٹ ہو جائیں کہ اب ہمیں کرنے والے کام کیا ہے ہمارے لیے۔ یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تبتلو، نہیں تم ضائع کرو، تبتلو، با تا لام، باطل کرنا، جھوٹ کرنا، ضائع کرنا۔ باطل کس کو کہتے ہیں؟ جھوٹ کرنے کو، ضائع کرنے کو، ویسٹ کرنے کو۔ تو یہاں پر کیا ہے؟ نہیں تم باطل کرو، اب تلا، یبتلو، اب تل، اور با تو لام اس کا روٹ ہے، روٹ لیٹرز ہیں۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ نہیں ضائع کرو، حکم دے رہے ہیں پہلے، نہیں تم ضائع کرو، صدقاتکم، اپنے صدقوں کو، تمہارے صدقے، صدقات، صدقے، کم تمہارے صدقے، بالمنی، احسان کے ساتھ، والعزا، اور تکلیف کے ساتھ، یعنی اذیت کے ساتھ، یعنی احسان جتا کر اور تکلیف دے کر۔ کالذی کا مطلب جیسے کہ، الذی وہ شخص جو، الذی کس کے لیے آتا ہے؟ وہ اس شخص کے لیے، وہ شخص جو ینفقو خرچ کرتا ہے، انفقا ینفقو، وہ جو خرچ کرتا ہے، فعل مضارع، مالہو اپنا مال، اس کا مال، ریا دکھانے کے لیے، ریاکاری دکھانے کے لیے، ناسی لوگوں کو دکھانے کے لیے، ولا اور نہیں، یؤمنو وہ ایمان لاتا، آمنا یؤمنو اور نہیں وہ ایمان لاتا، باللہ اللہ پر، والیوم الاخری اور آخرت کے دن پر۔ تو مثلہ مثال اس کی، تو مثال اس کی، کمثلی کا مطلب جیسا کہ، مثلی مثال، صفوان چکنے پتھر کی، صفوان کہتے ہیں
चिकने पत्थर को, स्मूथ रॉक, चिकने पत्थर की, अलैहि उस पर, तुराब मिट्टी है, ता से जब तुराब आता है तो इसका मतलब मिट्टी है, डस्ट है। फ़असाबहु, फा मतलब तो, असबा वो पहुंची, हु उस पर, पहुंची उस पर या पहुंचे उस पर। क्या है ये? असाबा से बना है, फेले माजी है ये। असाबा, युसीबु, असिब, स्वाद, वाओ बा इसका रूट है, रूट लेटर्स हैं। पहुंचना, तो पहुंचे उस पर, वाबिल जोर की बारिश, हैवी रेन। वाबिल किसके लिए आता है? बहुत तेज बारिश के लिए। फतरकहु, फा मतलब तो, तरका, तरका कहते हैं ना छोड़ने को, तर्क करने को, फेले माजी, तो छोड़ दिया, हु उसे, तरका यत्रुकु तो छोड़ दिया उसे, सलदन बेयर, साफ सुथरा, साफ बिल्कुल। ला यकदिरूना नहीं वो कुदरत रखेंगे, ला मतलब नहीं, यकदिरूना वो कुदरत रखते हैं, यानी कुछ भी हाथ में नहीं है उनके, कोई पावर उनके हाथ में नहीं है। फेले मुजारे, नहीं वो कुदरत रखते, अला शैइन किसी चीज पर, मिम्मा उसमें से जो, कसबू उन्होंने कमाया, वल्लाहु और अल्लाह, ला यहदी नहीं हिदायत देता, कौमल काफिरीन काफिर कौम को। अब देखिए अल्लाह ताला ईमान वालों से क्या कह रहे हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, ला तुब्तिलू नहीं तुम जाया करो, नहीं तुम बातिल करो, नहीं वेस्ट करो अपने सदकों को, यानी एहसान जताकर और तकलीफ देकर, यानी एहसान के साथ और तकलीफ के साथ अपने सदके वेस्ट मत करो। अल्लाह ताला हमें अलर्ट कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? क्योंकि शैतान हमारा दुश्मन है, इसलिए अल्लाह ताला बार बार हमें बता रहे हैं कि शैतान तुम्हारे अंदर ये ख्याल लेकर आता है, जब आप किसी मुसीबत में होते हैं, किसी तकलीफ में खुद होते हैं और फिर आपने अच्छे हालात में किसी की मदद की होती है, तो फिर आप ये एक्सपेक्ट करते हैं उससे कि वो मेरी भी मदद करे या मेरे ऊपर वो मेरे साथ अच्छा सलूक करे, तो वो भी एक एहसान जताना होता है। तो शैतान यही कहता है कि देखो कि तुमने इसकी मुसीबत में मदद करी, अब ये तुम्हारी मदद नहीं कर रहा, जबकि मदद करने वाली जात तो सिर्फ अल्लाह ताला की है, मदद तो सिर्फ अल्लाह ताला करते हैं। हम हर मामले में एहसान जताते हैं, हम अपनी औलादों तक के साथ एहसान जताते हैं। कैसे? हम औलादों की परवरिश करते हैं, उनको बड़ा करते हैं, अच्छी परवरिश करते हैं, वो अल्लाह ताला का हुक्म है ना, अच्छी परवरिश करना। अगर अल्लाह ताला के लिए हम अच्छी परवरिश करेंगे, उनको अच्छा पालेंगे, तो हमें आखिरत में इसका अजर मिलेगा। लेकिन फिर हम उनको बुढ़ापे का सहारा समझ लेते और उनको एहसान जताना शुरू करते, मैंने तुम्हारे लिए ये किया, मैंने तुम्हारे लिए वो किया, हमने तुम्हारे लिए सब कुछ कर दिया, तुम हमारे लिए ये भी नहीं कर सकते। क्या हुआ? ये एहसान जताना हुआ, हमने जाया कर दिया अपना। ये अल्फाज लाते ही अपने मुंह में हमने सब जाया कर दिया कि हम उनको ये एहसान जता रहे हैं कि मैंने तुम्हारे लिए इतना करा, अपना पेट काट काट कर मैंने तुम्हें खिलाया और आज तुम हमारे साथ ये कर रहे हो। ये एहसान जताना हो गया, तकलीफ देना हो गया। ये अल्फाज लाने ही नहीं, आप छोड़ दीजिए, आप उन्हें पालें, अल्लाह ताला के खातिर उनकी अच्छी परवरिश करें और फिर अल्लाह ताला से अच्छी उम्मीद लगाएं, लेकिन उनको अपने बुढ़ापे का सहारा ना समझें। हम बुढ़ापे का सहारा समझ बैठते हैं। बुढ़ापे का सहारा कौन है? अल्लाह ताला है। बल्कि हर चीज में सहारा हमारे सिर्फ अल्लाह ताला है, वही हमें पालते हैं। जिसने हमें जवानी में पाला वो हमें बुढ़ापे में भी पाल सकता है। तो ये किसी भी मामले में हमें एहसान नहीं जताना। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? अपने सदकों को, अपनी नेकियों को, अब अल्लाह के रास्ते में जो भी किया उसको जाया मत करो, ना एहसान जताकर, ना किसी को तकलीफ देकर। उन लोगों की तरह जो खर्च करते हैं अपना माल लोगों को दिखाने के लिए, रिया अन्नासी, लोगों को दिखाने के लिए। दिखावा मत लाओ, किसी भी मामले में दिखावा मत लाओ, क्योंकि कयामत के दिन जब अल्लाह ताला के सामने खड़े होंगे, हदीस का मफहूम है कि अल्लाह ताला कहते हैं कि जब लोग पूछेंगे, यानी किसी शोहदा से पूछेंगे, तो वो उससे अल्लाह ताला पहले उसको अपने एहसान याद दिलाएंगे कि क्या मैंने तुम्हें ये एहसान नहीं किया, ये एहसान नहीं किया। वो इकरार करता जाएगा। फिर अल्लाह ताला से पूछेंगे तुमने मेरे लिए क्या किया, तो वो कहेगा अल्लाह मैं आपके रास्ते में शहीद हुआ। तो अल्लाह ताला कहेंगे नहीं, तुम मेरे लिए शहीद नहीं हुए थे, तुम तो लोगों को दिखाने के लिए शहीद हुए थे, इसलिए शहीद हुए थे ताकि लोग तुम्हें शोहदा कहें। तो जिसके खातिर तुम शहीद हुए थे उन्हीं के पास जाओ और उन्हीं से मांगो, मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ नहीं है। इसी तरह अल्लाह ताला इल्म वाले को भी लेकर आएंगे
जो पढ़ता था, पढ़ाता था, इल्म पहुंचाता था, तो अल्लाह ताला उससे भी यही बातें करेंगे। और फिर वो कहेगा अल्लाह ताला मैं तेरे खातिर इल्म आगे पहुंचाता था, तो अल्लाह ताला कहेंगे कि नहीं, तुम इसलिए पहुंचाते थे ताकि तुम आलिम कहलाए जाओ, तो इसलिए तुम आलिम कहलाए गए दुनिया में, अब मेरे पास कुछ नहीं है, तुम जिसके खातिर काम करते थे उसी के पास जाओ। इसी तरह अल्लाह ताला लेकर आएंगे लोगों को। तो फिर हमें दिखावा नहीं करना, अगर दिखावा करा तो हमें फिर लोगों से ही अल्लाह ताला हमें लोगों के पास भेज देंगे और कहेंगे यही तुम यही चाहते थे कि यही तुम्हारी तारीफ करे, तो जाओ इन्हीं के पास, मेरे पास कुछ नहीं है। तो हमें जो है दिखावे के लिए नहीं करना, जो भी करना है अल्लाह के लिए करना है। और इस खातिर भी, इसलिए भी नहीं करना कि वो मुझे थैंक यू भी बोले, हम थैंक यू की भी उम्मीद उनसे ना रखें। और ना ही वो ईमान लाता अल्लाह पर, वल यौमिल आखिरी, और आखिरत के दिन पर। तो अल्लाह ताला मिसाल दे रहे हैं, जो लोग तकलीफ देते हैं, दिखावा करते हैं, उनकी मिसाल कैसी है। उनकी मिसाल है जैसे एक चिकनी चट्टान हो, सफमान कहते हैं चिकना पत्थर, चिकनी चट्टान, उस पर जोर की बारिश, यानी मान लीजिए वो चट्टान है, चट्टान पर आपने मिट्टी डाली और उस मिट्टी को चिकना पत्थर है और उस पर आप मिट्टी डालेंगे और जोर की बारिश उस पर आएगी, तो वो क्या होगा, फिसल जाएगी ना उससे मिट्टी, या वो अंदर एब्जॉर्ब करेगी वो चिकनी चट्टान। बल्कि जब जोर की बारिश उस पर पड़ेगी तो वो फिसल जाएगी और वो साफ चट्टान ऐसी ही बाकी रह जाएगी, कोई फायदा नहीं होगा उस मिट्टी का, वो मिट्टी कुछ नहीं उगाएगी उसके लिए, बल्कि वो बह जाएगी। तो ऐसे लोगों की मिसाल ऐसी है कि दुनिया में बहुत खर्च करते हैं, बहुत खर्च करते हैं, अल्लाह के रास्ते में देते हैं, लेकिन जरा भी उनके दिल में खोट आ जाए, 1% भी खोट आ जाए, कोई कुछ भी रियाकारी भी आ जाए, तो फिर अल्लाह ताला उसको कॉटन की तरह बना देते हैं उनकी नेकियों को। कॉटन की तरह कैसे? कॉटन देखने में कितनी हैवी होती है, जब आप उसको तोलेंगे, उसका वजन करेंगे तो उसमें से कुछ भी नहीं निकलता, गर्द और गुब्बार की तरह उसको उड़ा देंगे कि तुम्हारे लिए दुनिया में ही था इसका बदला, अब तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। चट्टान, साफ सुथरी चट्टान बना देंगे हमारे खर्च किए हुए को। वाबिलुन, उस पर जोर की बारिश पड़ी, छोड़ दिया उसको साफ सुथरा चट्टान, यानी हाथ में कुछ नहीं आएगा, फिर उन लोगों के हाथ बिल्कुल खाली रहेंगे। बहुत नेकियां करी दुनिया में, लेकिन जरा भी एहसान जता दिया, कुछ भी तकलीफ दे दी, दिखावा कर दिया, तो खाली हाथ रह जाएंगे, बिल्कुल साफ सुथरे हाथ, कुछ नहीं बचेगा। और वो किसी चीज पर ताकत नहीं रखेंगे, यानी फिर उनके हाथ में कुछ नहीं होगा उसमें से जो उन्होंने कमाई की। और अल्लाह नहीं हिदायत देता काफिर कौम को, यानी अल्लाह काफिर कौम को हिदायत नहीं देता। क्योंकि हिदायत कैसे मिलती है? हिदायत तब मिलती है जब हमारे अंदर तड़प होती है, जिसके दिल में अल्लाह का डर होता है, जिसे ये एहसास होता है कि कयामत के दिन अल्लाह को मुझे जवाब देना है, मुझे अल्लाह ताला के पास जाना है, जो अल्लाह से हिदायत मांगता है वो। लेकिन जो आखिरत के दिन का इनकार करते हैं, हठधर्म होते हैं, उनके दिल में जरा भी गुंजाइश नहीं होती, फिर उन्हें हिदायत नहीं मिलती। और फिर काफिर कौम जो हो गई, उसको हिदायत नहीं मिलती। तो फिर अब इन आयतों के बाद अपने से सवाल कीजिएगा, क्या मैं इनमें से कुछ करती तो नहीं, दिखावा तो नहीं करती? शादी ब्याह के मामले में, इस्लाम में जहेज देने का जब मामला है, उसमें क्या मैं दिखावा तो नहीं कर रही? गिफ्ट्स देना हो किसी को, तोहफे देना हो, तोहफे देने से तो मोहब्बतें बढ़ती हैं, लेकिन अगर हम तोहफे में भी दिखावा कर दें तो उसमें भी क्या होता है, फिर वो भी फिर जाया हो जाते हैं। इसके अलावा जो भी बड़ा अमाउंट किसी की बीमारी में खर्च कर दिया या किसी के एजुकेशन में खर्च कर दिया, और हम ये चाहते हैं कि हम सबको पता चले, तो ये भी फिर जाया हो गया। व मसलू, और मिसाल, अल्लज़ीना, उन लोगों की जो युनफिकूना, खर्च करते हैं, फेले मुजारे, अनफका युनफिकू, वो जो खर्च करते हैं, अमवालहुम, अपने माल, इब्तिगा, तलाश करने के लिए, चाहने के लिए, तलाश करने के लिए, मज़दर है इब्तिगा, चाहना, तलाश करना, सीकिंग, फॉर सीकिंग, मर्दातिल्लाही, अल्लाह की रजा, मर्दात रजामंदी, और अल्लाह की रजा के लिए, व तस्बीतन, और वो साबित रहते हैं, पुख्तगी, तस्बीतन किसको कहते हैं? मजबूती को, पुख्तगी को, जमाए रखना, साबित रखना, मिन अनफुसिहिम, अपनी नफ्सों की में, यानी अल्लाह की रजामंदी और पुख्तगी के लिए, यानी उसको जमाए रखने के लिए, अपना नफ्स को मजबूत करने के लिए, पुख्तगी, मिन अपनी नफ्सों की, कमासली, जैसे कि मिसाल, जन्नतिन, एक बाग की, जन्नत किसे कहते हैं? बाग को, गार्डन, एक बाग की, बी रबवतिन, ऊंची जगह पर, रबवतिन आता है ऊंची जगह, अ गार्डन ऑन द हाई
ऊंची जगह पर, असाबहा पहुंचे उस पर, अस्वाबहा उस पर पहुंची, वाबिलुन तेज बारिश, फआतत तो वो दे, आतत मतलब तो, आतत वो दे, फेले माजी है ये। आतत फीमेल के लिए आता है ना, जन्नत बाग गार्डन जो है फीमेल का सेगा है, इसलिए यहाँ पर भी आतत फीमेल के लिए आया है, ताकि ऊपर जज़म है उसकी पहचान है। आता से बना है यूती, अलिफ ता या इसका रूट लेटर्स है। उकूलहा अपना फल, उकुल कहते हैं खाने की चीज को, जैसे अकला होता है ना, अकला याकुलू, अकुल अकला उसने खाया याकुलू, और उकुल हो गए फल, अपना फल। दी फईनी दुगना, दी फईनी यानून आ गया ना, आईनी वाली जो आवाज आती है वो दुगने के लिए आती है, दुगना फिर कई गुना भी हो सकता है इसका। फाइन फिर अगर, लम नहीं, युसिबहा पहुंचे उसे, लम मतलब नहीं, युसिबहा पहुंचे उसे, वाबिलुन तेज बारिश, फतल्लुन तो फुआर ही काफी है, तल्लुन, तल्लुन कहते हैं फुआर को, ड्रिजल को कहते हैं, ड्रिजलिंग जो होती है उसके लिए, यानी थोड़ी सी जो फुआर होती है, छींटे होती है उसके लिए, तो फुआर ही काफी है। वल्लाहु और अल्लाह बिमा उसके साथ जो, तामलूना तुम सब अमल करते हो, बसीर खूब देखने वाला है। मिसाल दे रहे हैं अब अल्लाह ताला यहाँ पर। पहले किसकी मिसाल दी? जो लोग एहसान जताते हैं, दिखावा करते हैं। अब अल्लाह ताला यहाँ पर किसकी मिसाल दे रहे हैं? वो लोग जो सच्चे दिल से अल्लाह ताला के खातिर खर्च करते हैं, वो लोग जो एहसान नहीं जताते। अब देखें, जो मिसाल उन लोगों की जो खर्च करते हैं अपने माल अल्लाह की रजा के लिए, यानी वो ये चाहते हैं कि हमें सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की रजा हासिल हो, और पुख्तगी के लिए अपनी नफ्सों में, यानी वो ये चाहते हैं कि इसको खर्च करने से मेरा ईमान बढ़ जाए और मैं साबित कदम रहूं, पुख्ता हो जाए, वो मजबूत हो जाए अपने दिल में। तो कैसी है उनकी मिसाल? जैसे कि एक बाग हो, एक गार्डन हो ऊंची जगह पर। हिल स्टेशन में क्या होता है, आप हिल स्टेशन पे आप जाएंगे, आप देखेंगे कितनी ग्रीनरी होती है वहां पर, पहाड़ों पे किस कदर ग्रीनरी होती है, और वहां पर अगर बारिश भी ना आए तो छोटी छोटी सी जो फुहारें पड़ती हैं वही काफी होती हैं, और उसी से इस कदर ग्रीनरी हो जाती है। जितना ऊंचा आप जाएंगे उतना अच्छा खुशगवार माहौल आपको मिलेगा। ऐसे ही होता है कि जो लोग अल्लाह की रजा के लिए खर्च करते हैं, तो वो एक मिसाल अल्लाह ताला दे रहे हैं, जैसे एक बाग है ऊंची जगह पर, अब उसपे तेज बारिश आई और वो अपना फल दे रहा है, बहुत फल निकल रहे हैं उस बाग में, तरह तरह की वैरायटीज निकल रही हैं, बहुत सारे फल दे रहा है वो बाग, और कई गुना ज्यादा, यानी दुगना और उस कई गुना ज्यादा दे रहा है। लेकिन मान लीजिए अगर उसमें बारिश भी नहीं आई, हल्की सी छींटे पड़ रही है, फुहारी पड़ रही है, तब भी काफी है उसके लिए, तब भी वो अपना फल दे रहा है, खूब फल दे रहा है, और वो बाग खुशगवार माहौल नजर आ रहा है वो, और वो उसके लिए सिर्फ फुहारी काफी है, और अल्लाह उसके साथ जो तुम अमल कर रहे हो खूब देखने वाले हैं। यानी अल्लाह ताला उनकी नेकियों को बहुत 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 बढ़ा देते हैं, इतना बढ़ा देते हैं कि जब वो कयामत के दिन जाएंगे और देखेंगे अपने नामे अमाल, तो हैरान हो जाएंगे कि मैंने अल्लाह के लिए खर्च किया, मुझे उसका इतना अजर मिल रहा है, मैंने जो इतना सा जमा कराया अल्लाह ताला के पास, और अल्लाह ताला मुझे रिटर्न में इतना दे रहे हैं विद इंटरेस्ट, और इंटरेस्ट भी इतना ज्यादा, यानी इतना ज्यादा अल्लाह ताला मुझे दे रहे हैं उसके बदले। तो वो हैरान हो जाएगा अपनी नेकियां देखकर। देखिए सदके से फायदे क्या होते हैं, सदका करने के फायदे कि सदका बुरी मौत को टालता है, यानी जो बुरी मौत आने वाली हो उसको टाल देता है। अल्लाह ताला के गजब को और गुस्से को सदका ठंडा करता है। बीमारी से निजात दिलाता है सदका। सदका हमारे माल को बढ़ाता है, हमारी माल में बरकत देता है, और सदके से अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल होता है। आने वाली मुसीबतें होती हैं, जो आफतें होती हैं, सदका करने से वो टल जाती हैं। इसलिए कुरान में जगह जगह कहा है कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, इसलिए अल्लाह ताला ने मिसालें दी हैं। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।